बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। गर्मी की शिद्दत में इजाफे के साथ ही शहर में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग में भी इजाफा हुआ है। एनटीडीसी के ट्रांसमिशन सिस्टम में मुसलसल ट्रिपिंग की वजह से शहरी परेशान हैं। नेशनल ट्रांसमिशन एंड डिस्पैच कंपनी के ट्रांसमिशन सिस्टम में मुसलसल ट्रिपिंग सार्फिन के लिए वबाल जान बनती जा रही है। एनटीडीसी के सिस्टम में 2 रोज से खराबियां पैदा हो रही हैं, जिसकी वजह से लाहौरियों को गैर एलानिया लोड शेडिंग का सामना करना पड़ रहा है। जुम्मे के रोज बंद रोड सर्किट में फनी खराबी होने की वजह से लेस्को के 3 ग्रिड स्टेशन से घंटों बिजली की फ्राहमी मुअत्तल रही। बिजली बंदिश की वजह से गुलशन रावी, सब्जाजार और सैदपुर के सार्फिन को मुश्किलात दरपेश रही। वाज़ेह रहे कि 24 घंटे के दौरान एनटीडीसी के न्यू कोटलखपत, रावी और गाजी सर्किट में फनी खराबी पैदा हुई, जिसकी वजह से सार्फिन को घंटों बिजली बंदिश का सामना करना पड़ा। दूसरी जानिब एनटीडीसी तर्जुमान के मुताबिक मंजूर शुदा शटडाउन पर बिजली बंद करके मुरम्मती काम किया गया। इस वजह से 70 मेगावाट की मैनेजमेंट करना पड़ी। शाहिद सिप्रा, सिटी 42। शहर में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग। शहरी कहते हैं कि बिजली न रात में आती है न दिन में, लेकिन बिल जरूर आ जाते हैं। शदीद गर्मी में लोड शेडिंग का अजाब भी सहना पड़ता है। सूरज का पारा हाई, ऐसे में बिजली की बंदिश ने गर्मी के 27 शहरियों का जीना महाल कर रखा है। गैर एलानिया लोड शेडिंग से शहरी सख्त परेशान हैं। शहर का कोई ऐसा इलाका नहीं जो लोड शेडिंग के अजाब से महफूज हो। गैर एलानिया लोड शेडिंग ने शहरियों की चीखें निकलवा दी। शहरी हबस और शदीद गर्मी में बिजली की बंदिश पर बिलबिला उठे। ये देखें, पसीनों पसीन हुए में, लाइट का कुछ समझ में नहीं आ रही। अभी तो सारी मार्केट वगैरह भी बंद होती हैं हफ्ते में 2 दिन, उसके अलावा भी लोड शेडिंग डेली की है और बगैर उसके है कोई पता नहीं किस टाइम लोड शेडिंग होनी है किस टाइम नहीं है। एडी गर्मी च नाल दा लाइट जानी नहीं चाहिए, ये बेटैमी चली जाती है। मासूम बच्चे भी चीका मारते हैं, बुढ़े भी चीका मारते। लाइट पिछले साल काफ़ी कंट्रोल सी इन्हां दा, हुण ऐतकी कंट्रोल तो बाहर हो गई लाइट। ट्रांसफार्मर चल जाता है, मसला कहता दूजे दे पांदे ने, वो भी सर जाता है, फिर सारे नूं अंधेरे च पांदे ने। बिल ऐसे आ रहे हैं 2-2 हज़ार, 4-4 हज़ार, 5-5 हज़ार, 10-10 हज़ार के बिल आ रहे हैं। गरीब आदमी कहाँ से बिल देगा और कहाँ से जिएगा। लोड शेडिंग से आजिज शहरी कहते हैं कि बिजली तो मुयस्सर नहीं मगर बिल जरूर आता है, और अगर बिल जमा करवाने में ताखिर हो जाए तो लेस्को के मुलाजमीन मीटर उतारने में भी देर नहीं करते। कैमरामैन राना यास के साथ फारहान यामीन, सिटी 42। स्मार्ट लॉकडाउन पॉलिसी का कमाल या शहरियों का एहतियात की पॉलिसी पर अमल पैरा होना। अंदरूनी शहर और गुलबर्ग से सिर्फ 4 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। इलाकों का मुहासरा आज रात 12 बजे खत्म कर दिया जाएगा। स्मार्ट लॉकडाउन पॉलिसी पर अमल दरामद करते हुए 10 रोज से बंद 7 एरियाज का लॉकडाउन किया गया था। 7 बड़े इलाकों से 1,000 फी का टेस्ट सैंपलिंग करवाई गई। गुज़िश्ता 10 रोज से अंदरूनी शहर से 4 और गुलबर्ग से 5 कोरोना केसेस रिपोर्ट हुए। मॉडल टाउन, DHA, गुलशन रावी, फैसल टाउन, गार्डन टाउन में भी कोरोना केसेस की तादाद इंतहाई कम आई। कोरोना केसेस की तादाद में नुमाया कमी के बायस इलाकों को मुकम्मल खोलने पर इत्तफाक किया गया। 7 बड़े इलाके खोलने के बाद कारोबारी सरगर्मियां पीस से बहाल हो जाएंगी। मजीद इलाकों को स्मार्ट लॉकडाउन पॉलिसी के तहत बंद करने का फैसला काबीना कमेटी ही करेगी। लाहौर हाई कोर्ट का बड़ा फैसला। साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को अल अजीज़िया रेफरेंस में 7 साल कैद और जायदाद जब्ती की सजा सुनाने वाले साबिक जज एहतसाब अदालत अरशद मलिक को नौकरी से बरतरफ कर दिया गया। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट मोहम्मद कासिम खान की सरबराही में 7 रुकनी इंतजामी कमेटी के जजेस का इजलास हुआ। इजलास में साबिक जज एहतसाब अदालत अरशद मलिक के खिलाफ होने वाली हाई कोर्ट के जस्टिस सरदार अहमद नईम की इंक्वायरी रिपोर्ट का जायजा लिया गया, जिसमें जज अरशद मलिक को नौकरी से बरतरफ करने की सिफारिश की गई, जिस पर इंतजामी कमेटी ने जायजा लेने के बाद जज अरशद मलिक को बरतरफ करने की मंजूरी दी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जज अरशद मलिक को मुतनाज़ वीडियो मंजरेआम पर आने के बाद 12 जुलाई 2019 को ओहदे से हटाया था। जज अरशद मलिक को 22 अगस्त को OSD बनाया गया, जबकि 6 जुलाई को मरियम नवाज मॉडल टाउन में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जज अरशद मलिक की वीडियोस मंजरेआम पर लाई थी। 7 जुलाई को इस्लामाबाद एहतसाब अदालत के रजिस्ट्रार ने वीडियोस की तरदीद की, जबकि 12 जुलाई को जज अरशद मलिक की खिदमात वजारत कानून को वापस कर दी गई थी। 23 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट के उस वक्त के चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने FIA को 3 हफ्तों में मुकम्मल तहकीकात का हुक्म दिया। 23 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट ने जज अरशद मलिक को 7 जुलाई की प्रेस रिलीज और 11 जुलाई के बयान हल्फी को उनके खिलाफ चार्जशीट करार दिया। चीफ जस्टिस मोहम्मद कासिम खान की ज़ेर सदारत होने वाले हाई कोर्ट की इंतजामी कमेटी के इजलास में सीनियर तरीन जज जस्टिस मलिक शहजाद अहमद खान, जस्टिस शुजात अली खान, जस्टिस आयशा ए मलिक। जज अरशद मलिक की बरतरफी के लाहौर हाई कोर्ट के 7 जज साहिबान के फैसले पर इजहार तशक्कुर। मरियम नवाज का कहना है कि नवाज शरीफ का सब्र जीत गया।
میاں شہباز شریف نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کے حضور سربسجود ہوں کہ اس نے ملک و قوم کی مخلصانہ خدمت کرنے والے میاں نواز شریف کی بے گناہی کو ثابت کر دیا۔ ثابت ہو گیا کہ جج نے انصاف میں مبنی فیصلہ نہیں دیا تھا، 3 بار کے منتخب وزیر اعظم کو ناحق سزا دی گئی۔ میاں شہباز شریف نے مسلم لیگ نون کے کارکنوں اور عوام سے اپیل کی ہے کہ نواز شریف کی بے گناہی ثابت ہونے پر شکرانے کے نوافل ادا کریں۔ نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز نے فیصلے پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ نواز شریف کا صبر جیت گیا، نواز شریف کی استقامت جبر پر بھاری رہی۔ یہ ملک کے منتخب وزیر اعظم ہیں جو اپنا آپ اور اپنا خاندان بکھرتا دیکھتے ہیں، بڑا نقصان اٹھا لیتے ہیں مگر آئین اور قانون کو سربلند رکھتے ہیں۔ نواز شریف کے چاہنے والے اللہ رب العزت کے حضور سجدہ شکر ادا کریں۔ نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز نے شیخوپورہ میں ٹرین حادثے پر بھی افسوس کا اظہار کیا۔ عمر اسلم سٹی 40۔ اور پیمرا کے غیر قانونی حکم نامے کے خلاف پوری صحافی برادری 24 نیوز کے ساتھ کھڑی ہو گئی۔ سینئر تجزیہ کار حامد میر کا کہنا ہے کہ پیمرا کے فیصلے سے پاکستان اور حکومت کی پوری دنیا میں بدنامی ہوگی۔ سیکرٹری جنرل پی ایف یو جیران عظیم، صدر پی یو جے شہزاد بٹ اور صدر کراچی پریس کلب امتیاز فرحان نے بھی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ اس صورتحال میں حکومت کو چاہیے تھا کہ وہ کوئی ایسا قدم نہ اٹھائے کہ جس سے کوئی چینل جو ہے وہ بند ہو اور اس میں سینکڑوں ورکر جو ہیں ان کو بے روزگار کیا جائے۔ تو یہ جو فیصلہ ہے، یہ فیصلہ جو ہے یہ بہت ہی افسوسناک فیصلہ ہے۔ ورلڈ پریس فریڈم انڈیکس جو ہے اس میں بھی پاکستان 1 سال میں 3 پوائنٹ نیچے چلا گیا ہے۔ پاکستان ایک جمہوری ملک ہے، لیکن جمہوریت کے نام پر اس وقت پاکستان میں جس قسم کی حکومت چلائی جا رہی ہے تو اس نے انسانی حقوق اور آزادی صحافت کا گلا بالکل گھونٹ کے رکھ دیا ہے۔ بدترین صحافت کا جو دشمنی اور صحافت کے ساتھ زیادتی ہے وہ موجودہ دور حکومت میں ہے۔ عمریت میں بھی شاید ایسا نہیں ہوا، ہم نے مشرف دور میں بھی بڑی آزادی صحافت کی جنگ لڑی، لیکن اس وقت بھی اس طرح نہیں ہوتا تھا، پسند ناپسند نہیں تھی۔ لیکن اب تو بالکل اس طرح ہو گیا ہے کہ جو ان کو اچھا نہیں لگتا اس چینل کو جس وقت چاہتے ہیں اپنی مرضی کے قوانین بنا کر اسے بند کر دیتے ہیں۔ یہ 24 پہ حملہ نہیں ہے، آزادی صحافت پر حملہ ہے۔ ذہن میں رکھیں، ہم اسے کسی صورت اب قبول نہیں کریں گے، کسی بھی صورت۔ سابق صدر پی ایف یو جے افضل بٹ نے بھی پیمرا کے حکم نامے کو غیر قانونی قرار دے دیا۔ میرا تو خیال یہ ہے کہ اس گورنمنٹ کی مت ماری گئی ہے کہ حکومت کا باوا آدمی نے ڈالا ہے۔ حکومت کو چاہیے کہ ہوش کے ناخن لے۔ چینل 24 کی پالیسی پسند نہیں ہے، اسے بہانہ بنا کر چینل کو بند کر دے اور پھر چینل کی بندش کی آڑ میں ہزاروں لوگوں کا روزگار ضائع ہو جائے اور ہزاروں جرنلسٹوں کے چولہے بجھ جائے۔ ہماری یہ ریکویسٹ ہوگی کہ حکومت فوری طور پر پیمرا کو ہدایات جاری کرے کہ یہ فوری طور پر حکم واپس لیا جائے اور چینل 24 کی نشریات بحال کی جائے۔ پیمرا کے اقدام پر صرف ایک ہی بات کی جا سکتی ہے کہ افسوس افسوس صد افسوس۔ جب سے یہ حکومت عمران خان صاحب کی اس ملک پر قابض ہوئی ہے اس کے بعد سے اب تک میڈیا انڈسٹری بدستور نیچے جاتی جا رہی ہے۔ بدقسمتی یہ ہے کہ 24 چینل اور سٹی 42 جو آپ کا چینل ہے یہ حق سچ کی آواز جو ہے وہ بلند کر رہا ہے۔ آپ کو ریلیف مل جائے گا۔ ابھی تک ملک کی عدالتیں جو ہے وہ الحمدللہ اس ہے پوزیشن میں کہ وہ حق سچ کی آواز کو سامنے لائیں گی۔ آگاہی دینا جرم کسی بھی دنیا میں نہیں ہے۔ اگر کوئی قانونی اس میں لوازمات ہیں وہ پورے کروائے جا سکتے ہیں۔ اب اس طرح آپ اچانک ساری چیزیں سڈنلی کرتے ہیں تو اس سے لگتا یہ ہے کہ نیت کچھ اور ہے۔ تو ہماری گزارش یہ ہوگی بد نیتی کے بجائے نیک نیتی سے کام کیا جائے، اور پھر جب اس طرح زیادتیاں ہوں گی تو پھر دوسری سائڈ پہ بات جائے گی۔ تو ہماری گزارش ہوگی اس معاملے کو اور مزید خرابی تک جانے سے پہلے اس کو آپ صحیح کر لیں، کریکٹ کر لیں، کیونکہ کوئی غیر قانونی کام نہیں ہو رہا۔ پاکستان فلور ملز ایسوسی ایشن نے سرکاری گندم لینے سے انکار کر دیا ہے۔ کہتے ہیں جب تک حکومت گندم کے اجراء کی پالیسی پر ایسوسی ایشن کے تحفظات دور نہیں کرے گی سرکاری گندم نہیں اٹھائیں گے۔ حکومت اور فلور ملز کی لڑائی میں عوام مہنگا آٹا خریدنے پر مجبور ہے۔ پاکستان فلور مل ایسوسی ایشن کے عہدیداروں کی پریس کانفرنس کے دوران پنجاب کے چیئرمین عبدالرؤف مختار نے کہا کہ تمام تحفظات دور ہونے تک فلور ملز سرکاری گندم نہیں اٹھائیں گی۔ مارکیٹ میں آٹا موجودہ قیمت پر ہی فروخت ہوگا۔ جب تک گورنمنٹ فلور مل ایسوسی ایشن کے جائز مطالبات نہیں مانے گی اور ہمیں فلور مل چلانے کے لیے ایک مخصوص مقدار میں گندم نہیں دے گی، اس وقت تک فلور مل گندم نہیں اٹھائیں گی اور
आटा जो है मार्केट में जो मौजूदा रेट है उसी पे ही सेल होगा। पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के मरकजी चेयरमैन आसिम रजा का कहना था कि हुकूमत अगर गंदम 1475 रुपए फी मन में सप्लाई करना चाहती है तो 20 किलो आटे का थैला मजीद 20 रुपए इजाफे के साथ 870 में फरोख्त करने की इजाजत दे। मौजूदा कीमत पर नुकसान होगा। इस कीमत पर 20 किलो का थैला फरोख्त करना मुमकिन नहीं। ये एक सिर्फ साजिश है। जो ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स होती हैं, जो साजिशें होती हैं, ये वही साजिश है। मुझे एक बताएं कि एक चीज़ सेटल करके जा रहे हैं तो सेक्रेटरी फूड क्या कैपेसिटी है? वो कहता है मैं 3 रुपए कम करता हूँ या मैं 10 करता हूँ। भाई ये चीज़ आप सेटल करके गए हैं, किसी ने आपको मैंडेट दिया हुआ है कि आप ये करें? आप गुमराह आपने किया सारी कैबिनेट को। आपने चीफ मिनिस्टर की मीटिंग में पूरी कैबिनेट को गुमराह किया और आपने चीफ मिनिस्टर साहब को गुमराह किया कि ठीक है ये करेंगे। पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन का कहना है कि जब तक हुकूमत उनकी तजावीज नहीं मानती सरकारी गोदामों से गंदम नहीं उठाएंगे। कैमरामैन राना अजीम के साथ हसन अली, सिटी 42। अंदरूनी शहर पार्किंग के बढ़ते मसाइल दूर करने की तैयारियां। दिल्ली गेट के बाहर अंडरग्राउंड पार्किंग प्लाजे की तामीर का तखमीना लगा लिया गया है। टेक्निकल एडवाइजर की जानिब से मंसूबे पर 3 अरब रुपए लागत का तखमीना लगाया गया है। 3 से 4 मंजिला अंडरग्राउंड पार्किंग प्लाजा की तामीर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत होगी। दिल्ली गेट के बाहर अंडरग्राउंड पार्किंग प्लाजा की तामीर से शहरियों और ताजरों को दरपेश पार्किंग के मसाइल हल हो जाएंगे। हुकाम के मुताबिक प्रोजेक्ट का आगाज निजी सरमायाकारों की जानिब से बिड्स की वसूली के बाद होगा। निजी सरमायाकार पंजाब हुकूमत को प्लाजा बनाकर देंगे जिसकी अदायगी पार्किंग टोकन की मद में होगी। हुकाम के मुताबिक इस मंसूबे की तामीर के जल्द आगाज के लिए सरमायाकारों और मालियाती बैंकों से राब्ते किए जा रहे हैं। गर्मी की शिद्दत उरूज पर शहर के सबसे बड़े टीचिंग हॉस्पिटल के वेस्ट मर्दाना और जनाना वार्ड्स के एसी खराब। इंतजामिया मुरम्मत करवाने से कासिर है। गर्मी की शिद्दत के बावजूद हॉस्पिटल में इंतजामी गफलत बरकरार है। शहर के सबसे बड़े हॉस्पिटल म्यू हॉस्पिटल के बेशतर वार्ड में एसी की सहूलत नापैद हो चुकी है। गर्मी के स्थायी मरीज पंखे तले गुजारा करने पर मजबूर हैं। शोबा हादसात की बलाई मंजिलों पर मौजूद वार्ड, वेस्ट मेल और फीमेल मेडिकल वार्ड के एसी खराब होने से मरीज शदीद परेशान हैं। लाहौर पुलिस कोरोना के खिलाफ फोर्स को फ्रंट लाइन पर लाकर खुद पीछे हट गई। कोरोना से शहादत पाने वाले एहलकारों को शहीद का दर्जा भी न दिलवाया जा सका। ये है शहीद पुलिस एहलकार रमजान के बच्चे और बूढ़े वालिदैन जो बेचारगी के आलम में जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। कोरोना वबा के दौरान फ्रंट लाइन पर ड्यूटियां देते हुए जान का नजराना देने वाले पुलिस एहलकारों को शहादत भी दिखावे की मिली, क्योंकि लाहौर पुलिस कोरोना वायरस से जांबक होने वालों को शहीद का दर्जा भी नहीं दिलवा सकी। 14 साल बेटे का सर्विस कार्ड उठाए शहीद के बाप का कहना है कि लाहौर पुलिस ने बेटे की शहादत के बाद खबर तक नहीं ली। इस उम्र में अब उनमें मजदूरी करने की सकत नहीं है। अभी तक तो कुछ नहीं दिया, सिर्फ जो जब फौत हुआ था तो उसी टाइम पे वो जो कफन दफन के देते हैं वो दिए। उसके बाद उन्होंने किसी आन के पूछा नहीं भी हाँ जी तुम्हारे को खर्चा है या नहीं है, कोई बात कोई किसी किस्म की बात नहीं। गवर्नमेंट का मसला है, यदि कोई अगर मेहरबानी कर देंगे तो अच्छा है। कोरोना से शहीद एहलकार रमजान की वालदा का कहना है कि शहीद फंड तो दूर, महकमे ने शहीद की तनख्वाह तक देना बंद कर दी है। 5 बच्चों की कफालत कैसे करें, अब तो उनकी ट्यूशन भी बंद हो गई है। 2-3 बारी आए ने बच्चों का पता लैन वास्ते आए ने, चेक कोरोना का चेक करके माशाल्लाह सारे बच्चे ठीक सी ते ਉਹ ਫਿਰ ਗਏ। ਚਲੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਦੇਵਾਂ ਦੇ तो ਫੈਲਾਂ ਫੂਲਾਂ ਵੀ ਬਣਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਉਦੋਂ ਪਿੱਛੇ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲਿਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ दिया। शहीद रमजान की 12 साल बेटी वजीर आजम और आला पुलिस हुकाम से इमदाद की अपील करती नजर आई। हमारे हाल पे कुछ रहम करे, हमारा गुसर बसर होता रहे। वजीर आला से दरखास्त है, अपील है तो हमारा कुछ खर्चा पानी बन जाए। शहीद पुलिस एहलकार रमजान थाना इकबाल टाउन में तैनात था, जबकि कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ते हुए लाहौर पुलिस के 5 एहलकार शहीद हुए। SSP एडमिन मलिक लियाकत ने एहलकारों को शहीद का दर्जा देने के लिए हुकूमत को खत लिखा, जो कि फायदेमंद साबित न हो सका। कैमरामैन अदील चौधरी, कैमरा आबिद चौधरी, सिटी 42। कोरोना वायरस की वजह से लेस्को की रिकवरी की शरह में रिकॉर्ड कमी हुई है। कंपनी के 16 अरब रुपए के वाजिबात सारिफीन की जानिब वाजिबुल अदा हैं। कोरोना वायरस ने जहां कारोबारी हजरात को मुश्किलात से दो चार किया, वहीं पर लेस्को को बिलों की वसूली में भी दुश्वारी का सामना है। वाजिबात की अदम अदायगी की वजह से रिकवरी की शरह 100 से कम होकर 70% हो गई। लेस्को जराये के मुताबिक निजी और सरकारी सार्फिन की जानिब से 5 अरब रुपए की अदायगी न होने की वजह से रिकवरी कम हुई है। निजी सार्फिन के वाजिबात 7 से बढ़कर 9.5 अरब रुपए तक पहुँच गए, जबकि सरकारी महकमों के वाजिबात भी 3.5 से बढ़कर 6 अरब तक पहुँच गए हैं। लेस्को की जानिब से नोटिस के बावजूद बड़े सेक्टर्स ने
बिलों की अदायगी नहीं की। दूसरी जानिब कमर्शियल और सनती सार्फिन को वजीर आजम रिलीफ की वजह से भी अरबों रुपए की अदायगी नहीं हो सकी। इसी तरह कोरोना वबा की वजह से सार्फिन को इकसात की सहूलत मिलने पर भी लश्कों की रिकवरी मुतासिर हुई। शाहिद सिपरा, सिटी 42। निजी स्कूल की तालिबात के साथ हिरासगी के वाक़यात की इंक्वायरियों का आखिरी रोज। स्कूल इंतजामिया ने इंक्वायरी कमेटी को तालिबात के घरों के पते और फोन नंबर देने से इनकार कर दिया। स्कूल में तालिबात की हरासगी का मामला और संगीन हो गया। स्कूल इंतजामिया ने डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी की तश्कील करदा इंक्वायरी कमेटी को तालिबात के फोन नंबर्स और एड्रेस देने से इनकार कर दिया। स्कूल इंतजामिया का कहना था कि स्कूल इस मामले पर पहले ही इंक्वायरी कर रहा है। स्कूल इंतजामिया स्कूल तालिबात की जाती मालूमात को शेयर हरगिज नहीं करेगी। कोरोना के खतरे के पेश नजर स्कूल बड़े पैमाने पर वालिदैन, तालिबात और मुअत्तल किए गए स्टाफ को इंक्वायरी के लिए एक साथ नहीं बुलवा सकेगा और न ही मुअत्तल किए गए अमले के फोन नंबर्स और घर के पते दिए जाएंगे। निजी स्कूल में तालिबात के साथ हरासगी के वाकयात की खबर नशर होने के बाद डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी ने मामले की तहकीकात के लिए इंक्वायरी टीम तश्कील दे दी। जराये के मुताबिक जिनसी हरासगी के हवाले से खबर फैलने के बाद मुल्जिमान ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स भी बंद कर दिए। कैमरामैन सलमान अलवी के साथ अफीफा नसरुल्लाह, लाहौर। शहर में कोरोना के मजीद 878 नए मरीज सामने आके 7 अमवात की तस्दीक हुई है, जबकि हॉस्पिटल्स में दाखिल मरीजों की तादाद में भी कमी हुई है। शहर में कोरोना से इंतकाल करने वालों की मजमूई तादाद 697 और तस्दीक शुदा केसेज 43,416 हो गए हैं। दूसरी जानब कोरोना केसेज में इजाफे के बावजूद हॉस्पिटल में जेरे इलाज मरीज कम हो रहे हैं। इस वक्त सरकारी और प्राइवेट हॉस्पिटल में कोरोना आइसोलेशन वार्ड में 365 मरीज दाखिल हैं, जिनमें से 170 मरीज इंतहाई निगहदाश्त वार्ड में और 88 मरीज वेंटिलेटर पर हैं। पंजाब में कोरोना वायरस के 1216 नए केसेज सामने आए और 35 अमवात की तस्दीक की गई है। सूबे में कोरोना से जाम बख्श होने वालों की मजमूई तादाद 1819 और केसेज 78,956 हो गए हैं। तर्जुमान प्राइमरी हेल्थ के मुताबिक कोरोना तशखीस के लिए अब तक 5,17,838 टेस्ट किए गए और 33,786 मरीज अब तक सेहत याब हो चुके हैं। डिफेंस बी के इलाके अल्फलाह टाउन में वाक़ जनरल स्टोर में डाकुओं की लूटमार की सीसीटीवी फुटेज मंजर आम पर आ चुकी है। डाकू 1.5 लाख नकदी लूट कर फरार हो गए। सिटी 42 को मौसूल होने वाली वारदात की सीसीटीवी फुटेज में देखा जा सकता है कि 2 मुसल्लह डाकुओं ने स्टोर में दाखिल होते ही पहले मालिक को तशद्दुद का निशाना बनाया, फिर लूटमार की। फुटेज में देखा जा सकता है कि डाकू ने शनाख्त से बचने के लिए चेहरे पर मास्क पहन रखे हैं। बागबानपुरा पुलिस की कार्रवाई। निजी कंपनी के कैशियर से गन पॉइंट पर 20 लाख रुपए नकदी लूटने वाले मुलजिमान को सीसीटीवी फुटेज की मदद से गिरफ्तार कर लिया गया। इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन बागबानपुरा कैसर अजीज के मुताबिक गन पॉइंट पर डकैती और आगजनी की वारदातों में मुलव्विस 2 डाकू उमैर और जिशान को गिरफ्तार किया गया है। मुलजिमान ने चंद रोज कबल निजी कंपनी के कैशियर से गन पॉइंट पर 20 लाख रुपए लूटने की वारदात की थी। मुलजिमान अलाइड बैंक के बाहर कैशियर से नकदी छीन कर मौके से फरार हो गए थे। पुलिस ने गिरफ्तार मुलजिमान से लूटी हुई रकम, मोबाइल फोन और नाजायज असलहा बरामद कर लिया है। एंटी करप्शन लाहौर रीजन ए की टीम ने इश्तिहारियों के खिलाफ क्रैकडाउन तेज कर दिया है। बदउनवानी के मुकदमे में नामजद थाना शफीकाबाद के थानेदार, जालसाज सेक्रेटरी यूसी समेत एक ही दिन में 4 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया गया है। एंटी करप्शन टीम ने एक ही दिन में 4 मुख्तलिफ मुकदमात में साल से नामजद इश्तिहारी मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया। डायरेक्टर एंटी करप्शन अहमद सुहेल कैफी ने इश्तिहारियों की गिरफ्तारी के लिए तमाम अफसरों को जीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर अमल दरामद की हदायत की है। एंटी करप्शन की टीम ने रिश्वत वसूली की FIR में नामजद सब इंस्पेक्टर जावेद इकबाल को थाना शाहदरा के बाहर से मुजाहमत की कोशिश नाकाम बनाकर गिरफ्तार किया। सब इंस्पेक्टर को थाना पुरानी अनारकली की हवालात में बंद करवा दिया गया है। एंटी करप्शन ने दूसरी कार्रवाई में जाली सेल डीड बनाकर सगे चचा को करोड़ों रुपए मालियत की अराजी से महरूम करने वाले मुलजम अहमद अली को गिरफ्तार कर लिया। एंटी करप्शन लाहौर रीजन ए की टीम ने मुर्दा शख्स के बोगस तलाकनामा की तस्दीक करने के इल्जाम में सेक्रेटरी यूनियन कौंसल उमर सुलेमान, जबकि चौथी कार्रवाई में LDA के साबिक स्टाफ ऑफिसर मोहम्मद अफजाल को गिरफ्तार कर लिया। मुलजम मोहम्मद अफजाल ने ओवरसीज पाकिस्तानी को रिकॉर्ड में रद्दोबदल करके करोड़ों रुपए मालियत की प्रॉपर्टी से महरूम कर दिया था। DG एंटी करप्शन पंजाब मोहम्मद गोहर नफीस ने लाहौर समेत सूबा भर के रीजनल डायरेक्टर्स को इश्तिहारियों के खिलाफ मौसर क्रैकडाउन की हदायत कर दी है। रिपोर्ट रिजवान नकवी, सिटी 42। नैब लाहौर में ख्वाजा आसिफ की पेशी का मामला है। नैब टीम ख्वाजा आसिफ के जवाबात से मुतमईन न हुई। 17 जुलाई को दोबारा तलब कर लिया गया है।
نیب ذرائع کے مطابق خواجہ آصف کو آئندہ پیشی پر سوالوں کے جواب اور مکمل ریکارڈ ساتھ لانے کی ہدایات کی گئی ہے۔ خواجہ آصف اراضی کی غیر قانونی الاٹمنٹ اور حصول کے بارے تسلی بخش جواب نہ دے سکے، جبکہ بیشتر سوالوں پر خواجہ آصف نے لا علمی کا اظہار کیا۔ خواجہ آصف سے 137 کنال اراضی کی فروخت کے حوالے سے سوالات کیے گئے، جس پر جواب میں کہا گیا کہ نیب کو جو ریکارڈ دیا اس میں ساری تفصیلات موجود ہیں۔ فروخت کی تمام دستاویزات مکمل کرنے پر ہی اراضی فروخت کی۔ ہاؤسنگ سوسائٹی میں جو انویسٹمنٹ کی اس میں اپنی جمع پونجی لگائی، جس کی تفصیلات الیکشن کمیشن کے گوشواروں میں بھی ہیں۔ خواجہ آصف نے مزید جواب دیا کہ میرے پاس جو ریکارڈ ہے وہ بالکل مکمل اور درست ہے، آپ مزید تصدیق کروا لیں۔ نیب ذرائع کا کہنا ہے کہ سی آئی ٹی ٹیم نے خواجہ آصف کو مزید تفصیلات دینے کے لیے سوال نامہ فراہم کرتے ہوئے 17 جولائی کو دوبارہ پیش ہونے کی ہدایات کی ہیں۔ کیمرامین عباس بٹ کے ہمراہ سعود بٹ، لاہور۔ لاہور ہائی کورٹ کے لارجر بینچ کے روبرو سانحہ ماڈل ٹاؤن دوسری جے آئی ٹی کے خلاف درخواست پر سماعت۔ عدالت نے درخواست گزاروں کے وکیل کے عدم پیشی کے باعث کیس کی سماعت 9 ستمبر تک ملتوی کر دی ہے۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ محمد قاسم خان کی سربراہی میں لارجر بینچ نے پنجاب حکومت کے افسران کو رپورٹس اور بیان حلفی پیش کرنے کے لیے حتمی مہلت دی۔ عدالت نے قرار دیا کہ اگر عدالتی حکم پر عمل درآمد نہ کیا گیا تو ان افسران کے خلاف سخت تادیبی کارروائی کی جائے گی۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ جسٹس قاسم خان کی سربراہی میں 7 رکنی لارجر بینچ نے رضوان قادر سمیت دیگر کی درخواستوں پر سماعت کی۔ عدالت میں چیف سیکرٹری پنجاب جواد رفیق ملک، ایڈیشنل چیف سیکرٹری ہوم مومن علی آغا، پروسیکیوٹر جنرل پنجاب عارف کمال نون، قائم مقام ایڈوکیٹ جنرل پنجاب شان دوگل اور وفاقی حکومت کے ڈیپٹی اٹارنی جنرل اسد علی باجوہ پیش ہوئے۔ درخواست گزاروں کے وکیل اعظم نذیر تارڑ نے بتایا کہ درخواست گزار وکیل زاہد بخاری سخت بیمار اور اسپتال میں داخل ہیں، سماعت ملتوی کی جائے۔ پروسیکیوٹر جنرل نے آگاہ کیا کہ چیف سیکرٹری پنجاب اور ایڈیشنل سیکرٹری ہوم نے جے آئی ٹی رپورٹ عدالت میں پیش کر دی ہے۔ درخواست گزاروں نے موقف اختیار کیا تھا کہ سانحہ ماڈل ٹاؤن کی تحقیقات کے لیے 3 جنوری کو نئی جے آئی ٹی بنائی گئی۔ فوجداری اور انسداد دہشت گردی قوانین کے تحت ایک وقوعے کی تحقیقات کے لیے دوسری جے آئی ٹی نہیں بنائی جا سکتی۔ سانحہ ماڈل ٹاؤن کا ٹرائل تکمیل کے قریب پہنچ چکا ہے۔ ایک جوڈیشل کمیشن اور ایک جے آئی ٹی پہلے ہی تحقیقات کر چکے ہیں۔ فوجداری قوانین کے تحت فرد جرم عائد ہونے کے بعد نئی تفتیش نہیں ہو سکتی۔ درخواست گزاروں نے استدعا کی کہ نئی جے آئی ٹی کا نوٹیفیکیشن غیر قانونی قرار دیا جائے۔ چیف جسٹس محمد قاسم خان نے ریمارکس دیے کہ پنجاب حکومت کے افسران نے عدالتی حکم پر عمل درآمد نہیں کیا، اس کیس کی سماعت روزانہ کی بنیاد پر کی جائے گی۔ ملک محمد اشرف، سٹی 42۔ صوبائی وزیر ہاؤسنگ میاں محمود الرشید بھی ایف بی آر کے ریڈار پر آ چکے ہیں۔ ایف بی آر نے میاں محمود الرشید کے بیٹے کے آؤٹ لیٹ ہارون گارمنٹس کا آڈٹ کر کے صوبائی وزیر ہاؤسنگ میاں محمود الرشید پر 3 کروڑ 60 لاکھ روپے ٹیکس عائد کر دیا۔ ایف بی آر ذرائع کے مطابق صوبائی وزیر ہاؤسنگ میاں محمود الرشید کے بیٹے کے بوتیک ہارون گارمنٹس کا انکم ٹیکس آڈٹ کرتے ہوئے ایف بی آر کو چند اہم شواہد ملے تھے۔ ہارون گارمنٹس صوبائی وزیر ہاؤسنگ میاں محمود الرشید کے نام پر رجسٹرڈ تھا۔ ایف بی آر نے ہارون گارمنٹس کے ٹیکس معاملات کا جائزہ لینے کے لیے تفصیلات جمع کی۔ ہارون گارمنٹس کے مالک کے طور پر صوبائی وزیر ہاؤسنگ میاں محمود الرشید کے گوشوارے کا جائزہ لیا گیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ میاں محمود الرشید نے سال 2014 کے انکم ٹیکس گوشوارے میں 10 کروڑ روپے کیپٹل گین ظاہر کیا۔ ایف بی آر نے آڈٹ میں تسلی بخش جواب موصول نہ ہونے کے بعد میاں محمود الرشید کی پراپرٹی بزنس انکم پر 3 کروڑ 60 لاکھ روپے انکم ٹیکس عائد کر دیا ہے۔ ایف بی آر نے صوبائی وزیر ہاؤسنگ میاں محمود الرشید کو انکم ٹیکس ادائیگی کے لیے 1 ماہ کی مہلت دے دی ہے۔ رپورٹ رضوان نقوی، سٹی 42۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار رات گئے مزار داتا گنج بخش کے قریبی پناہ گاہ میں اچانک پہنچے۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار پناہ گاہ میں مقیم مسافروں سے گھل مل گئے اور ان کی خیریت دریافت کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے وزیر آباد سے آنے والے معذور بزرگ شہری کا مسئلہ ڈی سی لاہور کو فوری طور پر حل کرنے کا حکم دیا۔ پناہ گاہ میں آپ کو کوئی مسئلہ تو نہیں؟ وزیر اعلیٰ کا سوات اور مردان سے آنے والے مسافروں سے استفسار، آپ کا مسئلہ حل کرنا میرا فرض ہے۔ وزیر اعلیٰ کی کبیر والا سے آئے ہوئے نوجوانوں کو یقین دہانی۔ وزیر اعلیٰ نے مسافروں سے پناہ گاہ میں سہولتوں اور مسائل کے بارے میں بھی دریافت کیا۔ بیکار افراد کے لیے وزیر اعظم عمران خان کا پناہ گاہ کا منصوبہ اپنی مثال آپ ہے۔ عثمان بزدار پناہ گاہوں میں کورونا سے بچاؤ کے لیے ایس او پیز پر عمل درآمد کے لیے ہدایات جاری کر چکے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے اراکین کی ملاقات میں پنجاب حکومت کے ایک تیر سے 2 شکار۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے بھی خوش، جبکہ ملاقاتی اراکین اور حلقے کی عوام بھی خوش۔
वज़ीर-ए-आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने एक तीर से दो शिकार कर लिए। एक तरफ अपोजिशन के साथ अराकीन की हमायत भी हासिल कर ली और दूसरी तरफ अपोजिशन की सफों में हलचल भी मचा दी। ज़राए के मुताबिक अपोजिशन के साथ अराकीन की वज़ीर-ए-आला से मुलाकात को हुकूमत सियासी सतह पर कैश कराकर मजीद नाराज अराकीन को साथ लाने की कोशिशें करेगी। मुलाकात करने वाले नून लीगी और पीपल्स पार्टी अराकीन को हल्कों के लिए तरक्याती फंड मिलेंगे। ज़राए के मुताबिक अपोजिशन अराकीन को वज़ीर-ए-आला पंजाब ने यकीन दहानी कराई है कि उनके हल्कों में काम तरजीही बुनियादों पर किए जाएंगे। वाज़ेह है कि नून लीग के 6 और पीपल्स पार्टी के 1 रुकने असम्बली ने वज़ीर-ए-आला पंजाब से मुलाकात की थी। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की सरबराही में यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन के नुमाइंदगान के अलग अलग वीडियो लिंक इजलास। बिलावल भुट्टो कहते हैं कि इमरान खान को शर्म आनी चाहिए, ऐलान के बावजूद एक बार भी डॉक्टर से मुशावरत नहीं की। बिलावल हाउस लाहौर में मुनक़दा वीडियो लिंक इजलास में वज़ीर-ए-आला सिंध सैयद मुराद अली शाह, कमर जमान कायरा, चौधरी मंजूर, हसन मुर्तजा, सुहेल अनवर सयाल और जमील सुमरो शरीक हुए। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी को मुल्क भर से डॉक्टर्स के नुमाइंदगान ने शोबा सेहत की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। बिलावल भुट्टो जरदारी ने YDA आज़ाद कश्मीर के डॉक्टर्स पर पुलिस के तशद्दुद की सख्त अल्फाज में मजम्मत की। YDA आज़ाद कश्मीर के गिरफ्तार डॉक्टर्स की फौरी रिहाई का मुतालबा किया। बिलावल भुट्टो ने कहा कि हिफाजती किट्स और हुकूक मांगने पर आज़ाद कश्मीर के डॉक्टर्स को गिरफ्तार करना एक शर्मनाक अमल है। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुतालबा किया पूरे पाकिस्तान के डॉक्टर्स को सिंध की तर्ज पर रिस्क अलाउंस दिया जाए। उन्होंने कहा कि सिंध जल्द डॉक्टर्स की सिक्योरिटी के लिए भी कानून साजी करेगा। बिलावल भुट्टो जरदारी के जेर सदारत वीडियो लिंक इजलास में पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन के नुमाइंदगान ने शिरकत की। गवर्नर पंजाब से MNA सदाकत अब्बासी की मुलाकात हुई। चौधरी मोहम्मद सरवर का कहना है कि पार्टी में भी कभी कोई वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जगह नहीं ले सकता। गवर्नर पंजाब ने रुकन असम्बली से मुलाकात के दौरान गुफ्तगू करते हुए कहा कि तहरीक इंसाफ का लीडर और वज़ीर-ए-आज़म सिर्फ इमरान खान है। जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत आएगी, इमरान खान ही वज़ीर-ए-आज़म होंगे। उन्होंने कहा कि हुकूमत मुल्क को मुआशी समेत दीगर मसाइल से निजात दिलाने के लिए अमली इक़दाम कर रही है। चौधरी मोहम्मद सरवर का कहना था कि इत्तेहादियों ने बजट में हुकूमत का साथ दिया, कोई इत्तेहादी हुकूमत गिराने की बात नहीं कर रहा। उन्होंने कहा कि करप्शन करने वालों का ताल्लुक किसी भी जमात से हुआ एहतसाब से नहीं बच सकेंगे। गवर्नर पंजाब का कहना था कि पाकिस्तान में पहली बार शफाफियत और मेरिट के मुताबिक तमाम फैसले किए जा रहे हैं। बिला तफरीक और शफाफ एहतसाब मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए लाजिम है। IG पंजाब शुएब दस्तगीर की ज़ेर-ए-सदारत पंजाब पुलिस के मोटर ट्रांसपोर्ट विंग के हवाले से CPO में अहम इजलास। IG पंजाब ने ऑपरेशनल सरगर्मियों को बेहतर बनाने के लिए पुरानी गाड़ियों को जल्द अज जल्द तैयार करके ऑपरेशनल फ्लीट में शामिल करने की हिदायत की है। IG की ज़ेर-ए-सदारत इजलास में पुरानी गाड़ियों की मरम्मत और बहाली के काम का जायजा लिया गया है। DIG टेली अकबर नासिर खान ने ब्रीफिंग देते हुए बताया कि ऑपरेशनल गाड़ियों की मरम्मत के काम के मयार को यकीनी बनाने के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए जा रहे हैं। तमाम अजला में पुरानी गाड़ियों की मरम्मत के काम की MT पंजाब से निगरानी की जा रही है। इस मौके पर IG पंजाब का कहना था कि गाड़ियों की वर्किंग ठीक होने से पेट्रोलिंग, क्राइम फाइटिंग समेत दीगर फ़राइज़ की अंजामदही में मजीद बेहतरी आएगी। उन्होंने गाड़ियों की मरम्मत और बहाली के काम की रफ्तार पर इजहार इत्मीनान किया। इजलास में पुलिस को मिलने वाली 500 नई गाड़ियों के रिजन और अजला में तकसीम से मुतल्लिक अमूर भी ज़ेर बहस आए। IG पंजाब शुएब दस्तगीर ने 3 DPO समेत 12 पुलिस अफसरान के तकर्रुत तबादलों के अहकाम जारी कर दिए हैं। IG पंजाब शुएब दस्तगीर ने नोटिफिकेशन जारी करते हुए शाकिर अहमद दावड़ को DPO जेहलम तैनात कर दिया है। उमर फारूक को DPO टोबा टेक सिंह, वकार शुएब को DPO टोबा टेक सिंह से हटाकर AIG एडमिन सिक्योरिटी CPO पंजाब, AIG एडमिन सिक्योरिटी अनवर खैदरान को फौरी तौर पर CPO रिपोर्ट करने का हुक्म दिया है। शाहिद नवाज को DSP वजीराबाद, इकरामुल्लाह को SDPO कैंट गुजरांवाला, इजाज हुसैन को SDPO सदर खानेवाल, नईम अब्बास को SDPO मेलसी बिहारी तैनात किया गया है। मोहम्मद सईद अनवर की खिदमात एडिशनल IG PHP के सुपुर्द, जबकि सैयद अजहर हसन शाह को SDPO सदर चकवाल लगाया गया है। अमजद शहबाज को DSP सदर चकवाल से CPO रिपोर्ट करने की हिदायत की गई है। सूबा जिले से डॉक्टर यास्मीन राशिद ने फातिमा जिन्नाह मेडिकल यूनिवर्सिटी में कोरोना वायरस के मरीजों का इलाज करने वाले डॉक्टर्स, नर्सिस और पैरामेडिकल स्टाफ को तारीफी इसनाद तकसीम की। सूबा जिले से है डॉक्टर यास्मीन राशिद ने तकरीब से खिताब करते हुए बताया कि कोरोना वायरस के मरीजों का इलाज करने वाले डॉक्टर्स, नर्सिस और पैरामेडिकल स्टाफ खिराज तहसीन के मुस्तहिक हैं। अल्लाह पाक ने खिदमत इंसानियत का बड़ा अजर रखा है। मुश्किल हालात में भी डॉक्टर्स ने मरीजों की दिन रात खिदमत की। डॉक्टर्स ने कोरोना वायरस के मरीजों का इलाज करके मसीहाना किरदार अदा किया है। सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद ने मदर एंड चाइल्ड हॉस्पिटल गंगाराम की साइट का भी दौरा किया। इस मौके पर वाइस चांसलर समेत चीफ इंजीनियर और दीगर अफसरान मौजूद थे। प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की फीसों में दौरान सेशन इजाफे का मामला है।
ہائی کورٹ کے حکم پر یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز میں متاثرہ طلباء اور ان کے والدین کی شکایت سنی گئیں۔ VCUHS نے کہا کہ طلباء PMDC کے قواعد کے مطابق ہی فیس ادا کریں گے۔ اس موقع پر PMA اور YDA کے نمائندے بھی موجود تھے۔ طلباء اور ان کے والدین نے شکایت کی کہ پرائیویٹ میڈیکل کالج نے دوران سیشن غیر قانونی طور پر فیسوں میں اضافہ کیا۔ فیسوں میں 20% کمی کے بجائے اضافہ کر دیا گیا۔ اس موقع پر VCUHS پروفیسر ڈاکٹر جاوید اکرم نے والدین اور طلباء کو یقین دہانی کروائی کہ پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کونسل کے قواعد کے مطابق ہی پرائیویٹ میڈیکل کالجز فیس وصول کر سکیں گے۔ VCUHS نے پرائیویٹ میڈیکل کالجز کو اضافی فیس ادا نہ کرنے پر طلباء کو آن لائن کلاسز سے نکالنے سے بھی روک دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ داخلے کے وقت فیس کے حوالے سے طلباء اور کالجز کا معاہدہ ہوا تھا، اس کی پاسداری کروائی جائے گی۔ صوبائی وزیر ہائر ایجوکیشن راجہ یاسر ہمایوں سرفراز کی زیر صدارت یونیورسٹی آف ہوم اکنامک سینڈیکیٹ کا اجلاس ہوا۔ سینڈیکیٹ نے پنجاب ڈیپوٹیشن پالیسی اپنانے اور اکیڈمی کونسل کی سفارش پر 9 BS 5 MS اور 1 PhD پروگرام کی منظوری دی ہے۔ یونیورسٹی کمیٹی روم میں منعقدہ اجلاس میں وائس چانسلر ڈاکٹر کمال امین سمیت دیگر ممبران نے شرکت کی۔ سینڈیکیٹ اجلاس میں 11 ایجنڈا آئٹمز پر بحث کی گئی۔ اجلاس میں مختلف مضامین کے نصاب میں بہتری کے لیے سینڈیکیٹ نے تجاویز دی۔ کورونا لاک ڈاؤن کے دوران یومیہ اجرت پر کام کرنے والے ملازمین کی تنخواہوں کی منظوری دی گئی ہے۔ وزیر ہائر ایجوکیشن کا کہنا تھا کہ جامعات ایسا مالیاتی نظام اپنائیں جس سے ان کے فنڈز میں اضافہ ہو۔ جامعات کو اپنے وسائل میں اضافے کے لیے متبادل ذرائع پر بھی انحصار کرنا چاہیے۔ صوبائی وزیر نے کہا کہ حکومت پنجاب تعلیمی معیار میں بہتری کے لیے ہر ممکن اقدامات کر رہی ہے۔ جامعات کی عالمی درجہ بندی میں بہتری ان کے تعلیمی معیار میں بہتری کا پیمانہ ہے۔ فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے ریجنل چیئرمین ڈاکٹر محمد ارشد نے حکومت سے تمام ایکسپورٹ سیکٹرز کو زیرو ریٹڈ کرنے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ FPPCCI کے ریجنل آفس میں سٹی 42 سے گفتگو کرتے ہوئے ڈاکٹر محمد ارشد کا کہنا تھا کہ موجودہ حالات میں حکومت ایکسپورٹس کو بڑھانے کے لیے اقدامات کرے۔ کورونا کے باعث ملکی معیشت کو جو نقصان ہوا ہے اس کو پورا کرنے کے لیے مؤثر پالیسیز کی ضرورت ہے۔ ڈاکٹر ارشد کا کہنا تھا کہ FPCCI صنعتوں کے وسائل کو حکومت تک پہنچا رہی ہے، تاہم حکومت ایکسپورٹرز اور امپورٹرز کے ساتھ مل کر ایسی پالیسیز بنائیں جس میں معیشت میں بہتری آئے۔ غفاری ٹرسٹ کے زیر اہتمام بلڈ ڈونیشن کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ رکن صوبائی اسمبلی ملک ندیم عباس بارہ کی کیمپ میں خصوصی شرکت منتظمین کے کردار کو سراہا۔ احمد ہاؤسنگ اسکیم میں غفاری ٹرسٹ کی طرف سے لگائے گئے بلڈ ڈونیشن کیمپ میں ممبر صوبائی اسمبلی ملک ندیم عباس بارہ کی شرکت۔ بلڈ کیمپ میں نوجوانوں کے بلڈ ٹیسٹ کے نمونے لیے گئے۔ منتظمین نے بتایا کہ خون تھیلیسیمیا کے مریضوں کو عطیہ کیا جائے گا۔ اس موقع پر ملک ندیم عباس بارہ کا کہنا تھا کہ غفاری ٹرسٹ کے نوجوانوں نے تھیلیسیمیا کے مریضوں کے لیے زندگی کی امید پیدا کی ہے اور اس کے علاوہ کورونا وائرس کی وبا کے دوران لاک ڈاؤن میں غریب اور مستحق افراد میں راشن تقسیم کر کے انسانیت کی خدمت کا جو جذبہ دکھایا ہے وہ قابل دید ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ نوجوانوں کو مثبت کردار ادا کر کے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ پاکستان فیفا کی جانب سے ملنے والے فنڈز کا 50% ویمن فٹ بالرز پر خرچ کیا جائے گا۔ فیفا پاکستان سمیت تمام ممبر ایسوسی ایشن کو $15 لاکھ دے گی۔ فیفا تمام ممبرز ایسوسی ایشن کو کووڈ-19 کے باعث امدادی فنڈز فراہم کر رہی ہے۔ اس فنڈ سے لاک ڈاؤن کے ایام میں فٹ بالرز کو آن لائن کورسز کروائے جائیں گے۔ فیفا کی ہدایت کے مطابق تمام رقم فٹ بالرز کی فلاح و بہبود پر خرچ کی جائے گی۔ PFF نے خواتین فٹ بالرز کی ٹریننگ اور کوچنگ کورسز کا پلان تیار کر لیا ہے۔ پلان کے مطابق خواتین فٹ بالرز اور خواتین کوچز کے آن لائن کورسز کا سلسلہ بڑھایا جائے گا۔ نیشنل ہائی پرفارمنس سینٹر میں ویرانیوں کے ڈیرے۔ ڈائریکٹر سینٹر سابق ٹیسٹ کرکٹر ندیم خان کہتے ہیں کہ SOPs تیار کر رہے ہیں، جلد حکومتی اجازت سے ہائی پرفارمنس سینٹر کی سرگرمیاں بحال ہو جائیں گی۔ یہ نیشنل ہائی پرفارمنس سینٹر ہے جہاں کبھی ہر وقت ملک کے ٹاپ کرکٹرز ایکشن میں دکھائی دیتے تھے۔ یہاں کی کرکٹ کی رونقیں اپنی مثال آپ تھیں، مگر کرونا وائرس کی وجہ سے جہاں دیگر شعبے متاثر ہوئے ہیں وہیں پر کھیلوں کی سرگرمیوں پر پابندی کے باعث تقریباً 100 دن سے نیشنل ہائی پرفارمنس سینٹر بھی ویران ہے۔ ڈائریکٹر ہائی پرفارمنس سینٹر سابق ٹیسٹ کرکٹر ندیم خان کہتے ہیں کہ ہائی پرفارمنس سینٹر حکومت کی اجازت سے کھولا جائے گا، تاہم اس کے لیے بیک ٹو کرکٹ کے نام سے SOPs بنا رہے ہیں۔ امید ہے کہ 2 سے 3 ہفتے میں SOPs تیار ہو جائیں گے۔ گورنمنٹ کے فیصلے کے تو بالکل اس کے بغیر تو ہم شروع
شروع نہیں کر سکتے، لیکن ہم اپنی جو SOPs ہے وہ بنا رہے ہیں بیک ٹو کرکٹ، جیسے باقی ملکوں میں ہوا ہے کہ کرکٹ میں اب واپس دوبارہ کرکٹ کس طرح سے شروع کی جائے گی. پلیئرز چاہے وہ لوکل سطح پہ ہو چاہے وہ ہائی پرفارمنس کی سطح پہ ہو، ان کے لیے SOPs بنا رہے ہیں، اور جو کہ ہم ڈسٹریبیوٹ کریں گے تھرو آؤٹ پاکستان. اپنے جو ہمارا سسٹم ہے اس کے تھرو، جو کرکٹ ایسوسیشنز ہیں ان کے کوچز کے تھرو اس سسٹم کو جو ہے ہم آگے پروموٹ کریں گے. ندیم خان کا کہنا تھا کہ اپنے کوچز کے ذریعے نیچے تک SOPs پہنچائے جائیں گے. بورڈ حکام اگست کے وسط تک کرکٹ سرگرمیاں شروع کرنے کے لیے پرعزم ہیں. حافظ شہباز علی، سٹی 42. پاکستان کرکٹ ٹیم کے باؤلنگ کوچ وقار یونس کہتے ہیں کووڈ-19 سے کھیلوں کو بھی نقصان پہنچا ہے. کھلاڑیوں کو نئی پلاننگ کنڈیشنز کے مطابق عادتوں کو تبدیل کرنے میں وقت لگے گا. پاکستان کرکٹ ٹیم ان دنوں انگلینڈ کے خلاف سیریز کی تیاریوں کے لیے ووسٹر میں قرنطینہ کیے ہوئے ہے. PCB پوسٹ کارڈ میں قومی ٹیم کے بالنگ کوچ وقار یونس کا کہنا تھا کہ کھیل کے میدان میں دوبارہ آ کر اچھا لگا. کھلاڑیوں نے اچھے انداز سے ٹریننگ شروع کی. لاک ڈاؤن کے دوران بھی کھلاڑیوں کی رہنمائی جاری رکھی. یہی وجہ ہے کہ کھلاڑی فٹ ہیں اور سیریز میں اچھا کھیلیں گے. بڑا اچھا لگا کیونکہ بڑے اچھے شیپ میں لڑکے نظر آ رہے ہیں، اور بڑی امید ہے کہ انشاءاللہ اس ٹور سے اچھے ریزلٹس آئیں گے. وقار یونس نے کہا کہ نئی پلینگ کنڈیشن میں کھلاڑیوں کو عادتوں کو تبدیل کرنے میں وقت لگے گا. ساری زندگی تھوک سے گیند چمکاتے رہے، اب خود کو تبدیل کرنا ہوگا کیونکہ یہ وقت کی ضرورت ہے. ساری زندگی کرکٹ کھیلتے ہیں اور آپ نے سلائیوا کے ساتھ ہی بال کو شائن کیا ہوتا ہے، تو اس ہیبٹ کو بدلتے وقت تھوڑا وقت ضرور لگے گا، لیکن کیا کریں، مجبوری ہے. انفارچونیٹ ہے کہ کرکٹ کو یہ بھی ایک جھٹکا لگا ہے کہ آپ کو بال پہ آپ سلائیوا نہیں لگا سکتے، اس کو اس طریقے سے شائن نہیں کر سکتے، لیکن آف کورس پسینے کا استعمال ہوگا. بالنگ کوچ نے امید ظاہر کی کہ کووڈ-19 سے چھٹکارا ملے گا. اگر وائرس لمبا چلا تو ہو سکتا ہے کہ ICC کو گیند چمکانے کے لیے کوئی اور طریقہ بھی تلاش کرنا پڑے. حافظ شہباز علی، سٹی 42. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا.